अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज। दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। जाली वीडियोस, झूठे नक्शे, न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया का झूठा प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। गजा पर सुबह से जारी इस्राएली हमलों में मजीद 125 फलस्तीनी शहीद। गजा जंगबंदी के लिए एक बार फिर कोशिशें, कतर में मुज़ाकरात शुरू। अमरीकी रियासत केंटकी और मिसूरी में तूफान से तबाही, 21 अफराद हलाक। और बर्तानिया में बेरोजगारी 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। जी, ये थी टॉप स्टोरीज। अब आपको खबरों की तफसील की तरफ लेकर चलते हैं और सबसे पहले बात करेंगे भारत के झूठ की। भारत का झूठ अब सारी दुनिया बेनकाब कर रही है। जाली वीडियोस, झूठे नक्शे, भारतीय मीडिया ने सच का गला घोंट दिया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया के झूठे प्रोपेगेंडे को बेनकाब कर दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया की साख पर सवालात उठा दिए। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाक भारत कशीदगी के दौरान भारतीय मीडिया ने जानबूझकर जाली खबरें फैलाई और मसनूई जहानत के जरिए वीडियोस में रद्दोबदल करके अपने ही अवाम को गुमराह किया। झूठी खबरों का यह सैलाब भारत की बैनुल अक़वामी साख को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रहा है। भारत का झूठ बेनकाब करने वाले चंद सहाफियों पर मोदी सरकार ने क्रैकडाउन भी किया। भारतीय सहाफ़ी राजदीप ने एतराफ़ किया कि पाकिस्तानी तैयारे मार गिराए जाने की खबर गलत थी, जिस पर राजदीप समेत कई सहाफ़ियों पर मोदी हुकूमत ने क्रैकडाउन किया। 8,000 से ज़ायद सोशल मीडिया और एक्स अकाउंट्स को भारत में ब्लॉक कर दिया गया ताकि सच पर से पर्दा न उठ सके। पाकिस्तानियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स को भी बंद किया गया। पाक भारत कशीदगी के दौरान भारतीय मीडिया के प्रोपेगेंडे से भारत के खुद साख्ता जमहूरियत के दावों पर सवालात उठने लगे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय मीडिया ने यह दावा किया है कि भारतीय अफवाज ने पाकिस्तान के जौहरी तंजीबात को निशाना बनाया, कराची की बंदरगाह को तबाह कर दिया और पाकिस्तानी फ़िज़ाइया के 2 जंगी तैयारे भी मार गिराए। अब न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इनमें से किसी भी दावे की ना तो कोई आज़ाद तस्दीक हो सकी और ना ही कोई सबूत पेश किए गए। न्यूयॉर्क टाइम्स ने मजीद इंकिशाफ किया कि भारतीय टीवी चैनल्स जैसे कि आज तक और न्यूज़ 18 ने भी इन झूठे बयानियों को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया, जबकि फैक्ट चेकिंग वेबसाइट ऑल्ट न्यूज़ ने साबित किया कि कई वीडियोस, नक्शे और दावे सिर्फ और सिर्फ झूठ पर मबनी थे। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह भी लिखा कि भारतीय एंकर्स और मुबस्सिरीन ने जंगी जज्बात को हवा देने में खतरनाक किरदार अदा किया और एक एटमी खित्ते में गैर ज़रूरी इश्तियाल पैदा किया। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय मीडिया की यह रविश न सिर्फ पेशा वराना सहाफ़त की खिलाफ वर्जी है, बल्कि इलाकाई अमन और सलामती के लिए भी खतरनाक है। दिफाई माहिरीन ने खबरदार किया कि झूठी खबरों का यह सैलाब भारत की बैनुल अक़वामी साख को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रहा है और इससे न्यूक्लियर एस्केलेशन जैसा संगीन खतरा भी पैदा हो सकता है। आगे बढ़ते हैं और इसी हवाले से हम आपको बताते हैं कि भारत में पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में यूट्यूबर को धर लिया गया है। मारूफ ट्रैवल व्लॉगर हैं ज्योति मल्होत्रा, उनको हरियाणा के शहर हिसार से गिरफ्तार किया गया है। ज्योति मल्होत्रा जो है, उनका चैनल है ट्रैवल विद जो, उसके इस नाम से वो चैनल चलाती हैं, जिसके तकरीबन 3.5 लाख के करीब सब्सक्राइबर्स हैं और इंस्टाग्राम पर भी वो काफ़ी मकबूल हैं। अब भारतीय मीडिया के मुताबिक ज्योति मल्होत्रा माजी में 2 मरतबा पाकिस्तान का सफ़र कर चुकी हैं और ज्योति मल्होत्रा के अलावा दीगर 5 अफराद को भी पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। ये हो रहा है इस वक्त भारत में, अपने ही लोगों पर क्रैकडाउन हो रहा है। झूठ का पुलंदा उनका मीडिया बना हुआ है, लेकिन कहीं पर भी उन्हें मुंह छुपाने को जगह नहीं मिल रही है। और अगर आप झूठ बोलेंगे और अगर आप गुरूर करेंगे तो यही आपका अंजाम होगा। ये भारत के जो कुछ अक्लमंद पढ़े लिखे लोग हैं उन्हें तो समझ में आ गया है, लेकिन जो मोदी और उसके चाहने वाले और मानने वाले हैं उन्हें ये बात अभी तक समझ में नहीं आई है। आगे बढ़ते हैं।
آپ کو لے کر چلتے ہیں غزہ کی صورتحال کی طرف۔ غزہ پر صبح سے جاری اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد ہو گئی ہے 125، اور غزہ کا سیف زون ہے المواسی کیمپ، اس پر بھی اسرائیلی حملے ہوئے، 36 فلسطینی شہید ہوئے، 3 صحافی بھی شہید ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت غزہ نے یہ بتایا ہے کہ اسرائیلی افواج کے محاصرے سے شمالی غزہ کا جو انڈونیشین اسپتال ہے وہ بھی غیر فعال ہو چکا ہے۔ وزارت صحت کے مطابق اب شمالی غزہ کے تمام سرکاری اسپتال غیر فعال ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے غزہ کی صورتحال کو ناقابل بیان، ظالمانہ اور غیر انسانی قرار دے دیا ہے۔ انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ اسرائیل کی غزہ کے محاصرے اور فاقہ کشی کی جو پالیسی ہے وہ بین الاقوامی قوانین کا مذاق اڑاتی ہے، اور امداد کی ناکہ بندی فوری طور پر ختم کی جانی چاہیے۔ یہ تو ہے پورا حال غزہ کا، اور اس پر جو ظلم کر رہا ہے اسرائیل وہ ہم روزانہ دیکھ رہے ہیں۔ لیکن گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ عراق کے دارالحکومت بغداد میں عرب لیگ کا ایک بڑا اہم اجلاس ہوا، جس میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کے خاتمے کے لیے اجتماعی موقف اپنانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ 22 مسلمان ممالک ہیں، اور ابھی تک یہ مسلمان ممالک یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی اجتماعی لایا عمل اختیار کرنا چاہیے۔ سعودی عرب نے فلسطین میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل الجبیر نے کہا ہے کہ فلسطینی عوام کی جبری جو ہے بے دخلی اس کو مسترد کرتے ہیں وہ، اور انہوں نے اسرائیل کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی توہین قرار دیا، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ سب مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ جملہ بڑا اچھا ہے، مزید برداشت نہیں کیا جائے گا، لیکن کیا کریں گے آپ لوگ؟ سوال یہ ہے کہ آپ کیا کریں گے اور آپ کیا کر سکتے ہیں۔ اجلاس میں عرب ممالک نے غزہ میں تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی بحالی پر بھی زور دیا، اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ غزہ کی تعمیر نو کے لیے فوری مالی امداد فراہم کرے۔ اب قطر میں ایک اور بڑا اہم معاملہ ہوا ہے۔ قطر میں اسرائیل کے ساتھ جنگ بندی مذاکرات کی ایک بار پھر کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ان مذاکرات کا دوبارہ سے آغاز ہوا ہے، اور یہ قطر، مصر اور امریکہ کی مشترکہ کوششوں کے باعث ممکن ہوا ہے۔ دوحہ میں ہونے والے یہ جو مذاکرات ہیں یہ ایسے وقت میں ہو رہے ہیں کہ جب خطے میں کشیدگی دوبارہ عروج پر ہے، اور عالمی برادری فوری اور مستقل حل کی بات کر رہی ہے۔ اچھا، ان مذاکرات کی حماس نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے اسرائیل کے ساتھ مذاکرات کا نیا دور قطر میں شروع ہو گیا ہے۔ حماس کے جو عہدیدار ہیں طاہر اگنوگو، انہوں نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ فریقین کے درمیان مذاکرات بغیر کسی پیشگی شرائط کے ہو رہے ہیں، جس میں اب تک کے تمام معاملات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ مذاکرات میں اسرائیلی وفد اور حماس کے نمائندے بالواسطہ طور پر شامل ہیں، جبکہ ثالثی کا کردار قطر اور مصر ادا کر رہے ہیں۔ مذاکرات میں جو ایجنڈا ہے اس میں فوری جنگ بندی، انسانی جو امداد ہے اس کی رسائی، پھر قیدیوں کا تبادلہ اور مستقبل کا سیاسی حل، ان تمام چیزوں پر بات کی جائے گی۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ وقت بتائے گا۔ قطر کی جو وزارت خارجہ ہے ان کے ترجمان نے امید ظاہر کی ہے کہ فریقین تعمیری انداز میں گفتگو کے بعد پائیدار اور منصفانہ جنگ بندی معاہدے پر متفق ہو جائیں گے۔ بہرحال یہ ان کی امید تو ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ پہلے بھی جنگ بندی ہوئی تھی، اور پھر اس جنگ بندی کو اسرائیل نے یک طرفہ طور پر ختم کر دیا تھا، اور اس کے بعد حملے جاری کیے تھے، اور وہ جو حملے تھے وہ اب تک جاری ہیں۔ 2 مارچ کے بعد سے اب تک کسی قسم کی کوئی امداد فلسطین میں غزہ میں داخل نہیں ہوئی ہے، اور یہ معاملہ جو ہے یہ اب بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اور اسی بڑھتے ہوئے معاملے میں ایک اور ماضی کا واقعہ ہے جس کی طرف ہم آپ کی توجہ دلانا چاہتے ہیں۔ سرزمین فلسطین سے فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کے 77 سال پورے ہو چکے ہیں، اور اس پر لندن سمیت برطانیہ کے مختلف شہروں میں ہزاروں افراد نے ریلیاں نکالی اور نکبہ مارچ کیا۔ ریلی کے شرکاء نے اسرائیل سے فلسطینیوں کا قتل عام بند کرنے اور فلسطینیوں کی زمین واپس کرنے کا مطالبہ کیا۔ ریلی میں جو شریک ہزاروں افراد تھے انہوں نے برطانیہ کی حکومت سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت فوری طور پر روکنے کا بھی مطالبہ کیا۔ اب یہ نکبہ ہے کیا، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ نکبہ جو ہے اس کو فلسطینی جو ہے وہ قیامت کبریٰ بھی کہتے ہیں۔ اب اسرائیل نے 14 مئی 1948 کو اپنی آزادی کا اعلان کیا تھا، جس کے اگلے ہی روز 15 ماہ تک جاری رہنے والی عرب اسرائیل جنگ کا آغاز ہوا تھا۔ اب اس کے دوران جو صہیونی ملیشیا ہے اس نے 7.5 لاکھ سے زیادہ فلسطینیوں کو ان کے گھروں سے بے دخل کر دیا تھا، اور آج تک انہیں اپنے گھروں
को वापस लौटने नहीं दिया गया है। फ़लस्तीनियों की जो बेदखली है ये कोई इत्तफाक नहीं था बल्कि एक मुनज़्ज़म पॉलिसी थी, और ये पॉलिसी थी एक डेमोग्राफिक चेंज की, क्योंकि अरब अक्सरियती इलाके को यहूदी रियासत में तब्दील नहीं किया जा सकता था। तो सेहूनियों ने ये समझ लिया था और आज तक ये उसी पॉलिसी पर कारबंद हैं। आज भी फ़लस्तीनी हर साल 15 मई को अपने हाथों में अपने घरों की चाबियां लेकर निकलते हैं। ये चाबियां देखने में बड़ी सादा हैं, बड़ी वज़नी हैं, लेकिन ये चाबियां, इनमें से कुछ जंगालूद चाबियां भी हैं, लेकिन वो सिर्फ धात के टुकड़े नहीं हैं। ये वो कीमती निशानियां हैं जिसे नस्ल दर नस्ल संभाल कर रखा गया है। ये उन घरों की चाबियां हैं कि जहां से 75 साल कबल फ़लस्तीनियों को निकाल दिया गया था और वो कभी लौट कर अपने घरों को वापस नहीं आ सके हैं। वो घर अब वहाँ पर शायद मौजूद भी नहीं होंगे, लेकिन आज भी फ़लस्तीनियों को उम्मीद है कि उनके पास अपने घरों को वापस जाने का हक़ है, जिसका बैनुल-अक़वामी कानून ने उनसे वादा किया था। लेकिन इस वादे पर इसराइल अमल नहीं करता और ना ही चाहता है कि ये तमाम लोग वहाँ से वापस आएँ, बल्कि इसराइल तो वहाँ पर नई नई सेटलमेंट्स बना रहा है ताकि मज़ीद यहूदियों को सारी दुनिया से वहाँ पर लाकर बसाया जा सके। और इस पूरे खेल में अमरीका पुष्ट पनाही कर रहा है इसराइल की, और उम्मत मुस्लिमा सिर्फ़ और सिर्फ इजलास कर रही है, बातें कर रही है और इसके अलावा कुछ भी नहीं कर रही है। आगे बढ़ते हैं और आपको लेकर चलते हैं अमरीका की जानिब। अमरीकी रियासत केंटकी और मिसूरी में तूफ़ान ने तबाही मचा दी है। तूफ़ान के बायस होने वाली तबाही से अब तक 21 अफराद की हलाकत हो चुकी है। हवा के बगोलों और शदीद तूफ़ान के बायस लकड़ी के जो मकानात हैं वो मलबे का ढेर बन गए हैं। 5000 से ज़ायद इमारतों को नुकसान पहुँचा है, जबकि 3 लाख से ज़ायद सार्फिन जो हैं वो बिजली से महरूम हैं। ये जो हवा के बगोले होते हैं इनको बेसिकली कहा जाता है टोर्नेडोज़, और टोर्नेडोज़ जो हैं वो बड़े ख़तरनाक होते हैं। और इस पूरी सूरत हाल में अब तक 21 लोगों के हलाक होने की ख़बरें हमारे सामने आ चुकी हैं। मज़ीद जो है वो इस पर हम अपनी जो रिपोर्टिंग है वो जारी रखेंगे और आपको बताते रहेंगे। हाल है, अब आपको लेकर चलते हैं बरतानिया की तरफ और बात करते हैं बरतानिया में बेरोज़गारी की। बरतानिया में बेरोज़गारी के हवाले से एक सर्वे सामने आया है, और ये सर्वे जो है वो ये कहता है कि बरतानिया में बेरोज़गारी 4 सालों की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एम आलम, जो कि हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। और अस्सलाम वालेकुम एम आलम साहब। सर, मैं आपसे पूछना ये चाहूँगा इसके बारे में, जो सर्वे हमारे सामने आया है, ऑफिस ऑफ नेशनल स्टेटिस्टिक का ये सर्वे है, और ये सर्वे जो जारी हुआ है इसमें कहा यह गया है कि बरतानिया में बेरोज़गारी तकरीबन 4 सालों में बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। अब इसकी बुनियादी वजह क्या है? जी हाँ, बरतानिया में 2021 के बाद 4.5% जो है वो बेरोज़गारी में इजाफा हुआ है। कोरोना के बाद बहुत सारे बड़े बड़े नामवर इदारे जो हैं वो शट डाउन कर गए, और ख़ुसूसी तौर पर यूरोपियन जितनी भी कंपनीज थी वो यहाँ से वाइंड अप करके चली गई हैं। और उसके बाद यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ बंद भी हुई और बहुत सारी कंपनीज जो है उन्होंने कट्स लगाए। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल आपको समझाता हूँ। जैसे बैंक्स हैं, तो मैनचेस्टर शहर में अगर एक बैंक जो है उसकी ब्रांचेस 20 थी, अब वो 2 या 4 रह गई हैं। बाकी सारा काम ऑनलाइन चला गया है। अब ऑनलाइन काम भी बरतानिया में रहने वालों को नहीं मिला, बल्कि उन ममालिक में शिफ्ट कर दिया गया है कि जहाँ पर लेबर सस्ती पड़ती है। तो इस तरह बेरोज़गारी में भी इजाफा हुआ, और उसके साथ साथ बिज़नेस जितने भी हैं उनको भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ, और वो माली मुश्किलात का शिकार होने की वजह से ये मुल्क भी बहुत सारी कंपनियां छोड़कर चली गई। अच्छा साहब, ये बताइएगा कि ये जो नेशनल सर्वे है इसके मुताबिक जो कंस्ट्रक्शन का शोबा है उसमें नुमाया गिरावट देखी गई है, तो इसकी कोई ख़ास वजह है? जी हाँ, बरतानिया की तामीराती सनत जो है उसमें बहुत सारी मुश्किलात जो है वो आई हैं, और उसका सामना उनको करना पड़ रहा है, जिसकी बड़ी वजह जो है वो ये बताई जाती है कि जैसे कर्ज़ों की अदायगी या कम अदायगी या मुनाफा इतना कम कर दिया गया है कि उनको उसमें कोई फ़ायदा दिखाई नहीं देता। बड़ी एक और वजह ये भी है कि हुनरमंद अफराद जो हैं उनकी बहुत सारी ज़रूरत है, लेकिन वीज़ा पॉलिसीज़ जो है उनको इतना स्ट्रिक्ट कर दिया गया है, सख्तियाँ इतनी उन कवानीन में लाई गई है
تبدیلیاں اتنی کی گئی ہیں کہ ہنرمند افراد کا ملنا بھی مشکل ہے، اور جو صنعت کا اور اس صنعت کے ساتھ جڑا ہوا جتنا بھی بزنس ہے سارے سفر کر رہے ہیں اور شدید دباؤ کا شکار ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو کاروباری طبقہ ہے اس کے حوالے سے جو فگرز ہیں وہ کیا ہیں، اور اس کے بارے میں کیا تفصیل بتا سکتے ہیں آپ؟ کاروباری برادری جو ہے 2025 کی اقتصادی اور حکومتی پالیسیز کی وجہ سے بہت مشکل میں ہے۔ خاص طور پر جو آپ دیکھیں تو ایڈم سمتھ انسٹیٹیوٹ نے جو سروے کیا ہے جی انہوں نے بتایا 77% جو رائے ہے ان کی وہ یہ ہے کہ یہ جو ماحول اس وقت چل رہا ہے بزنس کے لیے اس پر انہوں نے بد اعتمادی کا اظہار کیا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ٹیکسوں کا بوجھ بہت زیادہ بڑھا دیا گیا ہے، جبکہ انکم کے ذرائع جو ہیں وہ مخدوش ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے جو درمیانی کاروباری طبقہ ہے جی وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے، وہ بہت زیادہ پریشان ہے، نہ ان کا کاروبار بک رہا ہے نہ چل رہا ہے۔ اوکے اچھا، اب جو انفلیشن نمبرز ہیں وہ بھی سامنے آئے ہیں، تو مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے بینک آف انگلینڈ جو ہے وہ کیا اقدامات کر رہا ہے؟ جی بینک آف انگلینڈ جو ہے انہوں نے اپنی کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں، اس حوالے سے نیگوسیشنز بھی ہو رہی ہیں تاکہ معیشت جو ہے اس کو سنبھالا دیا جا سکے۔ اس کے لیے شرح سود میں کمی لائی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو روزگار کے مواقع ہیں ان کو زیادہ بڑھایا جائے، معیشت جو ہے اس کو مستحکم کیا جائے۔ اس حوالے سے بات چیت جاری ہے کاروباری حضرات سے بھی، اور ٹیبل ٹاک بھی جاری ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ بینک آف انگلینڈ کی دی ہوئی تجاویز جو ہے ان پر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور اگر ان تجاویز پر عمل درآمد کیا جائے تو تب بھی اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ معیشت کو سنبھالا مل سکے گا۔ صحیح، اور گورنمنٹ جو ہے وہ اب اس پوری صورتحال میں کیا میجرز لے رہی ہے؟ برطانوی حکومت 2025 میں افراط زر کو قابو رکھنے کے لیے بہت سارے اقدامات کر رہی ہے، جن میں مالیاتی پالیسی ہے اور توانائی کے شعبے میں اصلاحات کرنا، عوامی خدمات جو ہے ان کے لیے کام کرنا، اپنی پالیسیز جو ہیں ان کو تھوڑا نرم کرنا، اس پر کام کر رہی ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی دکھائی نہیں دے رہی، اور تنزلی جو ہے وہ زیادہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے بد اعتمادی ہر بزنس اور ہر کاروباری جو ہے اس میں پھیل رہی ہے۔ شکریہ ادا کریں گے جی، ایم عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات ہو رہی تھی برطانیہ میں بڑھتی ہوئی جو بے روزگاری ہے اس کے حوالے سے، اور اب یہ کیئر سٹارمر کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے کہ کیسے اس بے روزگاری کو کنٹرول کریں، اور کس طریقے سے جو برطانیہ کے جو اپنے لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ ملازمت ملے۔ کیا ایسے میجرز لے رہی ہے گورنمنٹ؟ کیونکہ بہت سارے جو امیگرنٹس ہوتے ہیں ان کو تو اس حوالے سے تشویش ہوتی ہے کہ جب برطانیہ میں لوگوں کو جابز نہیں ملے گی ان کے لوکلز کو، تو پھر جو امیگرنٹس ہیں ان پر کریک ڈاؤن ہوتا ہے اور امیگریشن نمبرز جو ہیں وہ کم کر دیے جاتے ہیں تاکہ لوکل جو لوگ ہیں ان کو اپرچونٹیز ملیں۔ اچھا، برطانیہ میں ایک اور معاملہ ہوا، برطانیہ میں لوکل الیکشنز جو ہوئے اس میں بھی بہت حیران کن نتائج دیکھنے میں آئے، اور جو یو کے ریفارم پارٹی ہے اس کی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ دیکھا گیا۔ نائجل فراج جو ہیں، جن کے بارے میں ہم نے یہاں پر سیگمنٹ بھی کیا تھا اپنے پروگرام میں کہ وہ ایک طریقے سے ایک بہت ہی کنزرویٹو اور بہت ہی زیادہ اپنے آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح وہ پوزیشن کرتے ہیں، نائجل فراج جو ہیں وہ ان رزلٹ سے کافی زیادہ خوش لگ رہے ہیں، اور حکمران جماعت جو ہے لیبر پارٹی جس کی اس وقت حکومت ہے، کیئر سٹارمر جس کے وزیر اعظم ہیں، ان کو سیٹ بیک کا سامنا کرنا پڑا۔ اب یہ سیٹ بیک کا سامنا کیوں کرنا پڑا؟ کیا برطانیہ میں انتہا پسندی کی ہوا چلتی نظر آ رہی ہے؟ اس حوالے سے بات کریں گے، ہمارے جو برطانیہ ہیں ہمیں جوائن کر رہے ہیں نوید عالم صاحب۔ السلام علیکم نوید صاحب، بہت شکریہ آپ کا سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ سب سے پہلے یہ بتائیں تھوڑا سا، اگر ہمیں آپ سمجھا سکیں کہ برطانیہ میں جو لوکل باڈی الیکشنز ہیں اس کا سسٹم کیا ہے؟ جی ویس صاحب، برطانیہ کے جو لوکل الیکشنز ہوتے ہیں وہ مختلف مراحل میں ہوتے ہیں، اور گزشتہ روز جو الیکشنز ہوئے ہیں یہ انگلینڈ کی جو 1600 کونسلرز کی سیٹیں تھیں اس میں یہ الیکشن ہوئے ہیں، اور اس میں جو 23 میئرز کو بھی چنا جائے گا۔ اس کی جو خاص بات ہے، جو لوکل باڈی الیکشن ہوتے ہیں یہ جو لوکل فنڈنگ اکٹھی ہوتی ہے اور حکومت بھی اس کو فنڈ کرتی ہے، جو لوکل ترقیاتی بجٹس ہوتے ہیں جیسے اسکول،
ये हैं, सड़कों का है और जो हस्पतालों की जो सूरत हाल है उस पे जो कौंसल इस पे अपनी जो उनकी कॉन्स्टिट्यूशंस होती हैं उसमें ये बहस करते हैं, उसके बाद बजट पास होकर उस इलाके में तरक्याती जो काम होते हैं ये उनको सरअंजाम देते हैं। सही, तो ये जो मकामी इंतखाबात में जो रिजल्ट आया वो रिजल्ट क्या था ओवरऑल, और ये रिजल्ट कितना मुतवक्के था? जी अवैस साहब, जो इलेक्शंस हुए हैं इसमें ये रिज़ल्ट बिल्कुल मुतवक्का नहीं थे, क्योंकि हमने माजी के जो इंग्लैंड में लोकल इलेक्शंस हुए हैं और उसमें देखा है कि दो जो बड़ी सियासी पार्टीज़ हैं, लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी जिन्हें टोरी पार्टी भी कहा जाता है, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा होती है काउंसलर्स की, और वो ज़्यादातर मेयर के इलेक्शन भी वही जीतते हैं। लेकिन ये एक पहली दफ़ा है और कि रिफॉर्म्स पार्टी जो है वो इंतहाई दाएं बाजू की जमात जो 400 से ज़ायद काउंसलर्स की सीटों पर जीत चुकी है, और कुछ जो मेयर्स के इलेक्शंस हैं उनमें भी कुछ सिटी में वो मेयर उनका भी चुना गया है। ये रिज़ल्ट बिल्कुल मुतवक्का नहीं थे अवैस साहब, क्योंकि ज़्यादातर जो वोटर्स हैं वो इस वक्त खुश दिखाई नहीं दे रहे लेबर हुकूमत से। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि ये जो यूके रिफॉर्म पार्टी है इसके बारे में आप क्या बता सकते हैं हमें, क्योंकि ज़ाहिर है मकबूलियत इसकी काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही है। आपने बताया जी 400 जगहों पर इन्होंने कामयाबी हासिल की है। कौन सी पॉलिसीज़ इनकी हैं जिनको अवाम में पजीराई मिली है? रिफॉर्म्स का इतनी बड़ी तादाद में वोट लेना ये एक दोनों बड़ी सियासी पार्टियों के लिए एक बड़ा धचका है, क्योंकि जो लोकल इलेक्शन के रिजल्ट आए हैं लेबर 5वें नंबर पे चली गई है, जबकि टोरी पार्टी है जो वो 3रे नंबर पे चली गई है। उनकी जगह लिब डेम जो दाएं जो सेंटर लिबरल पार्टी है उन पर वोटर्स ने इत्मीनान का इजहार किया है और उन्होंने बहुत सारी सीटें जीती हैं। लेकिन रिफॉर्म्स पार्टी का इतनी बड़ी तादाद में जीतना ये एक बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है दोनों सियासी बड़ी पार्टियों के लिए। ठीक, मुझे ये बताएं, नाइजल फराज जो है वो बड़े ज़ाहिर है इन रिजल्ट से काफ़ी खुश लग रहे हैं, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि बरतानिया जो है वो भी तब्दील होकर बरतानिया के लोग जो है वो इंतहा पसंद जज्बात की तरफ जा रहे हैं? नाइजल फराज बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे हैं, जो लेबर पार्टी के लिए बड़ा जो एक सेटअप है जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है। वो जो पार्लियामेंटी जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के ज़िमनी इलेक्शन थे उसमें भी रिफॉर्म्स पार्टी ने 6 वोटों से लेबर जो लेबर की सेफ सीट समझा जाता था उसमें उन्होंने ये कामयाबी हासिल की है। इस तरह रिफॉर्म्स पार्टी के जो पार्लियामेंट में ब्रिटिश पार्लियामेंट में जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद 5 हो गई है, और इसके साथ जो उन्होंने लोकल इलेक्शन में इतनी बड़ी तादाद में वोट लिए हैं। नाइजल फराज इस वक्त बरतानिया की पॉलिटिक्स पे छाए हुए हैं, और ये हमने गुज़िश्ता साल देखा था कि ये एक बिल्कुल नई पार्टी थी, कोई इनसे उम्मीद नहीं लगा रहा था कि ये कौंसल के इलेक्शन भी जीत जाएंगे, लेकिन अब उन्होंने काउंसलर्स के इलेक्शन में भी कामयाबी की है और ब्रिटिश पार्लियामेंट के जो ज़िमनी इलेक्शन था उसमें भी कामयाबी हासिल की है। नाइजल फराज जो इंतहाई दाएं बाजू के हैं वो ज़्यादातर इमिग्रेशन और मुसलमानों को लेकर सियासत करते हैं, और हमने देखा है कि लेबर पार्टी जब से हुकूमत में आई है उनसे मईशत नहीं संभाली जा रही, और इसके साथ जो गैर कानूनी तारकीन वतन है फ्रांस से कश्तियों के ज़रिए बरतानिया में आ रहे हैं उनकी तादाद भी इस साल 10,000 से ज़्यादा हो गई है। लेबर हुकूमत ने जब अपनी इलेक्शन कैंपेन की थी गुज़िश्ता साल उसमें उन्होंने मईशत और इमिग्रेंट्स को कंट्रोल करने का वादा किया था, और इन दोनों वादों में लेबर हुकूमत नाकाम हुई है। इसी वजह से रिफॉर्म्स पार्टी ने इसको अपनी सियासत के लिए मेन एजेंडे के तौर पर रखा, और इतनी बड़ी तादाद में उन्होंने सीटें ली हैं, और नाइजल फराज की पॉपुलैरिटी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। तो अब ये जो लेबर और कंजर्वेटिव पार्टी हैं इनके सामने जब ये रिजल्ट आया है तो उनके क्या जज्बात? वैसा दोनों जो सियासी बड़ी पार्टियां हैं उनके लिए ये परेशान कुन सूरत हाल है, और जो टोरी पार्टी की चेयरपर्सन है उन्होंने कहा था कि हमें ये रिज़ल्ट मुतवक्का थे। अच्छा। वो अपनी ज़्यादातर जो कैंपेन है जो नज़र रखे हुए हैं वो 2030 के जो जनरल इलेक्शन है उस पर नज़र रखे हुए हैं। उन्होंने कहा कि हमें एक बहुत ही लंबा सफ़र तय करना होगा वोटर्स का ट्रस्ट वापस लेने के लिए।
اس لیے وہ ایسا کمپین کر رہے ہیں. ان کے لیے یہ رزلٹ متوقع تھے کیونکہ انہوں نے تقریباً 15 سال حکومت کی اور لوگ ان سے کافی ناخوش تھے, اس لیے ابھی بھی ان پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا رہا. اس وجہ سے وہ نہ ہی ضمنی الیکشن میں کوئی خاطر خواہ کارکردگی دکھا سکے اور نہ ہی وہ جو لوکل باڈیز الیکشن ہے اس میں زیادہ سیٹیں جیت سکے. لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں لیبر حکومت جنہوں نے لینڈ مارک وکٹری ملی تھی گزشتہ سال, ان کے لیے پریشان کن صورتحال ہے کہ 9 ماہ کے عرصہ جو ہے اس کے اندر ہی ضمنی الیکشن ہارنا اور لوکل باڈیز الیکشن میں 5ویں پوزیشن میں چلے جانا, یہ ان کے لیے پریشان کن صورتحال ہے کیونکہ لیبر ہمیشہ ہی جو لوکل باڈیز الیکشن ہوتے ہیں اس میں پہلی یا دوسری پوزیشن پہ رہتی ہے. تو برطانوی جو وزیر اعظم ہیں سر کیئر سٹارمر, انہوں نے اس کو ڈسپوائنٹڈ کہا کہ ہمارے لیے یہ بالکل ہی مایوس کن جو صورتحال ہے جو ضمنی الیکشن میں ہم ہارے ہیں, جو لوکل باڈیز الیکشن کے جو رزلٹ آ رہے ہیں وہ بھی صورتحال اچھی نہیں دکھائی دے رہی. لیکن وزیر اعظم نے کہا کہ اب ہمیں تیزی سے ریفارمز کرنی ہوں گی, تیزی سے جو ہم نے وعدے کیے تھے برطانیہ میں چینجز لانے کے لیے اس پر ہمیں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ووٹرز کا ٹرسٹ واپس لیا جا سکے. بالکل, جو امیگریشن پالیسی میں جو چینجز ہیں وہ بھی اناؤنس کر دیے ہیں. اچھا, اب جیسے آپ نے ذکر کیا کہ جو کنزرویٹیوز ہیں وہ تو اب 2030 کے الیکشنز کو دیکھ رہے ہیں, تو ان انتخابات میں جو نتائج سامنے آئے ہیں ان کا لانگ ٹرم امپیکٹ یا لانگ ٹرم جو اس کا اثر ہے وہ آپ کتنا دیکھ رہے ہیں؟ اویس صاحب, اگر فیوچر کا دیکھا جائے تو ماہرین یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ ریفارمز پارٹی جس تیزی سے جگہ بنا رہی ہے یو کے کی پولیٹکس میں, اور یہ ممکن ہے کہ جو جنرل الیکشن 2030 میں ہوں گے وہ ریفارمز پارٹی جو نیجل فراج کی پارٹی ہے اس میں وہ کافی بڑی تعداد میں ووٹ لے سکتے ہیں, اور ممکن ہے کہ وہ کسی اور کے ساتھ اتحاد کر کے حکومت میں فیوچر میں بنا لیں. اور نیجل فراج نے جو رزلٹ آئے ہیں اس کے بعد کہا کہ ہم اب کنزرویٹو پارٹی مین اپوزیشن پارٹی نہیں رہی, اب ہم جو ہے نا وہ مین اپوزیشن پارٹی ہیں, اب ہم لیبر کو مزید ٹف ٹائم دیں گے کیونکہ جو نیجل فراج کی جو سیاست ہے وہ امیگریشن اور مسلمانوں کے خلاف گھومتی ہے. ان کا مین ایجنڈا ہی 2 چیزیں ہیں, اور اس وقت پورے یورپ میں ہم نے دیکھا ہے کہ بلکہ امریکہ میں بھی یہ صورتحال دیکھنے میں آئی ہے کہ امیگرینٹس کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہے ان میں تیزی آئی ہے. لیبر حکومت نے بھی بہت ہی سخت قوانین بنا دی ہیں امیگرینٹس کے لیے, لیکن عوام ابھی ان کے فیصلوں سے خوش دکھائی نہیں دیتی. ماہرین کہہ رہے ہیں کہ معیشت دوسرے نمبر پہ چلی گئی ہے, امیگرینٹس جو ہے نا وہ اس وقت پہلے نمبر کا سیاسی ایجنڈا ہے. جو بھی اس میں وعدے کرے گا اور جو بھی اس امیگریشن کے قوانین کو مزید سخت بنائے گا, عوام اس کو ووٹ دیں گے, عوام میں ان کی پذیرائی مزید بڑھے گی. شکریہ ادا کریں گے جی. نوید عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے برطانیہ سے, اور بات ہو رہی تھی برطانیہ میں جو لوکل باڈیز الیکشن ہوئے ان کے ان ایکسپیکٹڈ ریزلٹس آئے, اور ریفارم یو کے نائجل فراج کی پارٹی جو ہے وہ کافی مقبولیت حاصل کر رہی ہے. لے کر چلتے ہیں یورپ کی طرف, جہاں پر ایک مہم شروع ہوئی ہے, اور یہ مہم ہے امریکی مصنوعات کے بوائیکاٹ کی, اور اس حوالے سے ہم بات کریں گے. زبیر حسین صاحب ہمارے کورسپونڈنٹ ہیں سویڈن میں, ان سے ہم اس بوائیکاٹ مہم کے بارے میں بات کرتے ہیں. السلام علیکم, بہت شکریہ زبیر, آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے. یہ بتائیے کہ یورپ میں کن ممالک میں امریکی مصنوعات کے بوائیکاٹ کا جو رجحان ہے وہ زیادہ نظر آ رہا ہے؟ جی, اگر آپ بات کریں امریکن پروڈکٹس کی بائیکاٹ کی, تو یہ مہم اب رہتے رہتے پورے یورپ میں پھیلتی جا رہی ہے, جس کا آغاز ہوا سویڈن ڈنمارک سے. اب یہاں پر نہ صرف سویڈن ڈنمارک بلکہ جرمنی, فرانس, اسپین, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً پورے یورپ میں یہ بائیکاٹ مہم جو ہے وہ پھیلتی جا رہی ہے, اور یہاں پر یورپی مصنوعات کو ترجیح دینے کا سلسلہ جاری ہے. اچھا, یہ تو کافی زیادہ موقع اس بوائیکاٹ میں شریک ہو رہے ہیں. مجھے اگر یہ بتا سکیں آپ کہ کتنے فیصد عوام امریکی مصنوعات کے بوائیکاٹ کے حق میں, کوئی سٹیٹس اگر آپ کے پاس ہیں یا کوئی عوامی رائے آپ دیکھ رہے ہوں؟ جی, اگر آپ بات کریں کہ کتنے پرسنٹ, تو یہاں پر تقریباً اگر سویڈن کی بات کریں تو 70% جو ہے افراد یا تو پروڈکٹس امریکن جو ہے ان کا بائیکاٹ کر رہے ہیں, یا پھر جو ہے ان کے بائیکاٹ پر غور کر رہے ہیں. اگر آپ ڈنمارک کی بات کریں تو ڈنمارک ایک ایسا واحد یورپی ملک ہے جس میں ہر دوسرا شخص جو ہے وہ امریکن کی جو پالیسی ہے یا امریکہ کی گرین لینڈ کے حوالے سے جو پالیسی ہے اس کی وجہ سے امریکن
प्रोडक्ट्स का ना सिर्फ बायकाट कर रही है, बल्कि यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि डेनमार्क एक ऐसा मुल्क बन गया है कि जिसने ये आवाज़ उठाई है कि नेटो जो है वो यूएस के बगैर होनी चाहिए, यानी कि अमेरिकन आर्मी का इसके अंदर कोई वजूद नहीं होना चाहिए और यहाँ पर जो है वो यूएस बेस जो यहाँ पर मौजूद है या नेटो के बेस ग्रीनलैंड में मौजूद हैं उनका खात्मा होना चाहिए। तो ये आवाज़ डेनमार्क में उठ रही है कि हर दूसरा शख्स जो है वो बायकाट कर रहा है। अगर आप फ्रांस की बात करें तो तकरीबन 62% अफराद ने ये इरादा किया है कि वो अमेरिका की मसनूआत का बायकाट करेंगे। ओके, और कौन सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं, अमेरिकी प्रोडक्ट्स, जो कि ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं? देखिए, जहाँ तक प्रोडक्ट्स की बात की जाए तो यहाँ पर जो लग्जरी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे टेस्ला गाड़ी की बात की जाए, उसका तकरीबन मुकम्मल बायकाट देखने में आ रहा है। फिर इसके बाद नेटफ्लिक्स है, कोको कोला है। यहाँ पर अगर आप बात करें जो गाड़ियों के अलावा या नेटफ्लिक्स के अलावा तो जो फास्ट फूड चेन स्टोर्स हैं, जैसे मैकडोनल्ड है, केएफसी है, स्टारबक्स है, या फिर जो है केचप की बात करिए तो हेनस केचप जो अमेरिका का केचप है, या फिर यहाँ के चिप्स की बात की जाए अमेरिका के लेस की, तो ये तमाम तर ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिनका मुकम्मल बायकाट हो रहा है और इसका सिलसिला जारी वो सारी है। और ये चूंकि आपने मुझे बताया कि किन ब्रांड्स का बॉयकॉट कर रहे हैं, तो कौन सी यूरोपीय ब्रांड्स ऐसी हैं जो कि इन अमेरिकी मसनूआत के मुतबादिल के तौर पर मशहूर हो रही हैं? देखिए, यहाँ पर मैंने बात की कि जो लग्जरियस आइटम हैं वो ज्यादातर बायकॉट की तरफ जा रहे हैं। तो उसमें सबसे पहले टेस्ला की बात हुई, तो टेस्ला चूंकि गाड़ी है तो गाड़ियों के हवाले से जर्मनी एक बहुत बड़ी यूरोप की मार्केट है, जिसके अंदर मर्सिडीज, यहाँ पर BMW, यहाँ की वॉक्सवैगन, यहाँ की जो है दीगर मशहूर गाड़ियाँ जो जर्मनी की हैं वो इस वक्त मार्केट अपनी बना रही हैं और लोग जो है अमेरिकी प्रोडक्ट्स के बजाय, अमेरिकी कारों के बजाय यहाँ पर यूरोप की जो मेड गाड़ियाँ हैं उन पर इन्हिसार कर रहे हैं। फिर अगर आप बात करें कि इटली की, तो इटली आपको जो है यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म की मलबूसात की बहुत बड़ी मार्केट नजर आएगी। इसके अलावा अगर आप ना सिर्फ यूरोपीय मसनूआत की बात करें बल्कि यहाँ पर अब चूंकि ई कॉमर्स का दौर है तो ज्यादातर चीजें हैं वो ऑनलाइन ही मंगाई जाती हैं और अमेरिकी मसनूआत की बजाय यहाँ पर जो है ज्यादातर यूरोपियन या फिर जो है चाइनीज प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है। सही। तो अब ये जो बॉयकॉट है, आपको क्या लगता है इस बॉयकॉट के क्या असरात होंगे और क्या इस बॉयकॉट की वजह से अमेरिका अपने टैरिफ पर नजरसानी करेगा? देखिए, अगर आप ये बात करें कि जो टैरिफ की पॉलिसी है उसमें अमेरिका यू टर्न लेगा या अमेरिका जो है उसके जो है कोई ना कोई सदेबाब करेगा, तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन है। हालिया आपने देखा होगा कि चाइना के हवाले से टैरिफ में कुछ ऐसी चीजें थी जिस पर अमेरिका ने यू टर्न लिया। तो यहाँ पर अगर ये बात की जाए कि टैरिफ की पॉलिसी में कुछ कमी आएगी या जो है उस पर नजरसानी करनी पड़ेगी अमेरिका को या डोनाल्ड ट्रंप को, तो बिल्कुल ऐसा ही है, उनको इसकी नजरसानी जरूर करनी पड़ेगी। तो अब अगर ये का बॉयकॉट हो रहा है तो फिर महंगाई में कितना इजाफा होगा? देखिए, अगर बात की जाए महंगाई की तो महंगाई का सिलसिला कुछ यूं है कि जब यहाँ पर दूसरी चीज़ों को मार्केट मिलेगी तो यकीनी तौर पर ना सिर्फ अमेरिका बल्कि यूरोप की भी जो है मार्केट की कंपटीशन में यहाँ पर बेतहाशा चीज़ें ऐसी मौजूद हैं जो कि चाइना और एशिया के दीगर ममालिक से यहाँ पर लाई जाती हैं। तो ये कहना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं होगा कि अमेरिकन मसनूआत है उसके बायकॉट के बाद जो है वो किसी किस्म की महंगाई बढ़ेगी, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि महंगाई का खात्मा होगा और यहाँ पर जो है मुख्तलिफ किस्म की मार्केट्स के अंदर इजाफा होगा। ई कॉमर्स के सिलसिले में भी यहाँ पर बहुत सारी काविशें की गई हैं। यहाँ पर अगर बात करें चाइनीज प्रोडक्ट की तो शीन एक ऐसी कंपनी है जिससे आप समझ लें कि सुई से लेके कपड़े तक तमाम तरह ऐसी चीजें हैं जो वहां से मंगाई जाती हैं और आवाम तरजीह देती है ई कॉमर्स को। बिल्कुल, शुक्रिया अदा करेंगे। जुबैर हमारे नुमाइंदे मौजूद थे और बात हो रही थी कि बॉयकॉट किया जा रहा है अमेरिकी मसनूआत का। अच्छा, हमारे यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे खुद साख्ता अक्लमंद लोग ऐसे हैं जो कि वैसे तो बहुत पढ़े लिखे हैं लेकिन बातें करते हैं कि जी हम अगर उन मसनूआत का बॉयकॉट कर देंगे जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इसराइल को फंड करती हैं तो उसका क्या असर पड़ेगा। ये देख लीजिए आप, वेस्ट का पूरा जो मामला है, अमेरिका का पूरा जो टैरिफ का मामला है, उसके ऊपर यूरोप में भी जो अमेरिकी मसनूआत हैं उनका बॉयकॉट किया है लोगों ने। तो आप लोगों को भी थोड़ी सी जो है वो अक्ल ज़रा इस्तेमाल करनी चाहिए और ये जो बॉयकॉट के खिलाफ एक मुहिम चला रहे हैं वो मुहिम जो है वो ख़त्म करनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं जी, जर्मनी की तरफ आपको लेकर जाते हैं। जर्मनी में एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या पेश आया जी। वहाँ पर एक शख्स था जो कि खुद साख्ता एक बादशाह था और उसका एक एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप था। अब उस खुद साख्ता बादशाह को जर्मनी की अथॉरिटीज़ ने गिरफ्तार कर लिया है। उसका जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप है उसको बैन कर दिया गया है। अब्दुल रहमान हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट मौजूद हैं जर्मनी में, उनसे बात करते हैं। अब्दुल रहमान साहब, ये बताइएगा कि ये जो खुद साख्ता बादशाह है जिसको गिरफ्तार किया है, ये माजरा क्या है, कौन शख्स है, इल्जामात क्या है इस पर?
جی جرمنی میں ایک بہت ہی عجیب و غریب قسم کا واقعہ سامنے آیا ہے جس میں جرمنی کے اندر ایک سیلف پروکلیم کنگ، ایک ایسے شخص ہے جن کا نام پیٹر فرٹزک ہے، ان کو ابھی کچھ ہی دنوں پہلے گرفتار کیا گیا ہے ان کے 3 لوگوں کے ساتھ۔ تفصیلات کے مطابق بتایا یہ جا رہا ہے کہ پیٹر فرٹزک جو ہے یہ کافی دیر سے جرمنی کے اندر رائٹ ونگ کی ایک آف شوٹ ہے اس کو رن کر رہے ہیں اور ان کا ایک اپنا کنگڈم بھی ہے۔ اچھا، اب یہ جو بادشاہ سلامت ہے یہ اچانک سے منظر عام پر آ گیا یا پھر اس کی طرف سے پہلے بھی کوئی اس طرح کے اقدامات یا کوئی اعلانات کیے گئے تھے؟ جی یہ شخص پہلے سے جیسے کہ میں نے بتایا یہ کافی دیر سے آپریٹ کر رہا ہے، تقریباً 2012 میں بھی اس کے اوپر کافی اس طرح کے الزامات لگائے گئے تھے اور بتایا جاتا ہے یہ جو شخص پیٹر فرٹزک ہے جو اپنے آپ کو پیٹر دا ون کہتا ہے، یہ پہلے ایک شیف ہوتا تھا، اس کے ساتھ ساتھ کراٹے بھی پڑھاتا تھا، لیکن پھر کچھ عرصے بعد بتایا جاتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو سیلف پروکلیم کنگ کہنا شروع کر دیا اور اس کے بعد آہستہ آہستہ 2022 میں بھی اس پہ ایلیگیشنز لگے، لیکن اب جرمنی نے اس کو ٹوٹل طریقے پر اس کے اوپر پابندی لگا دی، اس کی پارٹی پر، اس کو انہوں نے حراست میں لے لیا ہے۔ تو یہ جو پیٹر بادشاہ سلامت ہیں ان کی عوام میں مقبولیت کتنی ہے اور کیا واقعی ایک سوورن اسٹیٹ جو ہے ان کی وہ خطرہ بن چکی تھی جرمنی کے لیے؟ جی اگر مقبولیت کی بات کی جائے جو ٹوٹل رائٹ سائڈ کے لوگ ہیں ان کی تعداد کو 25,000 کے قریب بتائی جاتی ہے، لیکن اگر ہم صرف ان کی مقبولیت کی بات کریں تو ان کے جو فالوورز ہیں ان کی تعداد تقریباً 5,000 کے قریب بتائی جاتی ہے، اور اس کے اندر یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 2500 لوگ تقریباً ہاف آف دی پاپولیشن آف دس سائڈ، یہ لوگ جو ہیں یہ وائلنٹ نہیں ہیں بلکہ جو دوسرے ہیں وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں بھی لینے میں کوئی اتنی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے ہیں۔ اچھا، اور جرمن حکومت جو ہے وہ اب اس پر کیا ایکشن لے گی؟ اس کو گرفتار کرنے کے بعد جرمنی کا قانون کیا کہتا ہے اس حوالے سے؟ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ جرمنی نے اب ان کے اوپر پابندی لگا دی ہے اور ایکشن کے طور پر ان کے جو پیٹر دا فرسٹ جو ان کے اپنے کنگڈم کے بادشاہ ہیں ان کو بھی انہوں نے حراست میں لیا، اس کے ساتھ ہی 3 لوگ ایسے ہیں جو اس کے ساتھ بہت قریبی پائے جاتے ہیں ان کو بھی اپنی حراست میں لے لیا ہے۔ تو جرمنی سمجھتا ہے کہ جس طرح انہوں نے رائٹ ونگ پارٹیز کو اتنا زیادہ لیوریج نہیں دیا تھا تو وہ بھی اوپر آ گئی تھی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کل کو جا کے ہو سکتا ہے ہماری ڈیموکریسی کو یہ بھی ایک تھریٹ بن کے سامنے آ سکتے ہیں۔ اوکے، بہت شکریہ ادا کریں گے جی۔ عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمارے نمائندے جرمنی سے بادشاہ سلامت پکڑ لیے گئے ہیں جی، اور یہ ایک بڑا ہی منفرد قسم کا واقعہ ہے جو کہ جرمنی میں پیش آیا۔ بہرحال آج کے پروگرام میں اتنا ہی ناظرین، آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کریں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔